जावेद चौधरी साहब का एक आर्टिकल है, अल्लाह माइंड कर जाता है। तो वो आर्टिकल कुछ यूं है, और मैं उस दिन कुदरत के राज तक पहुंच गया। मैंने एक लंबी सांस ली और एक तवील कहका लगाया और उठकर घर आ गया। मुझे अपने तवील कहके में और लंबी सांस से आइंस्टाइन, न्यूटन और लुई पास्चर की मुसरत की खुशबू आ रही थी। मैंने उस दिन जाना सरशारी की वो कौन सी कैफियत थी जिसमें अर्शमीदस पानी के टब से निकला और मैंने पा लिया के नारे लगाता हुआ नंगा गली में आ गया। कोई पास्चर कपड़े फाड़ कर लेबॉर्ट्री से बाहर आ गया और दीवानावार कह के लगाता रहा, या न्यूटन सेब उठाकर गांव में दौड़ा पड़ा आया। आइंस्टाइन सड़क पर एक टांग पर नाचने लगा। कुदरत का राज पाया ना अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है, और ये नेमत इंसान को चंद लम्हों के लिए पागल कर देती है। मेरी कैफियत भी इस वक्त वैसी ही थी। मैं नीम पागल हो चुका था। मैं मुसलसल कैक के लगा रहा था और लंबी लंबी सांसें ले रहा था। मेरे घर वाले परेशान हो गए। इनका ख्याल था मुझे नुकसानात, धोखों, खराबियों और परेशानियों ने पागल कर दिया है। मैं दीवाना हो गया हूँ। मुझे आप भी इस वक्त देखते तो आप भी यही समझते, मगर मैं इस लम्हे का अर्शमीदस था। मैं इस लम्हे लुई पास्चर, न्यूटन और आइंस्टाइन था। मैं घर आया, मैंने वज़ू किया, जाए नमाज बिछाई और सजदे में गिर गया। मैंने अल्लाह से अपने शिर्क, अपने कुफ्र, अपनी बेवकूफ़ियों की माफ़ियाँ मांगना शुरू की, और इस वक्त तक सजदे में गिरा रहा जब तक अल्लाह ताला ने मुझे माफ़ ना कर दिया। वो जब कहानी सुना रहे थे तो उनकी आंखों में आंसू थे। वो टिश्यू से बार बार आंखों के कोने साफ करते थे और मुंह ही मुंह में कोई कलमा दोहराते थे। मुझे उस कलमे के सिर्फ 2 लफ्ज़ समझ आते थे, और अल्लाह और शुक्र। मैंने उनसे पूछा, आपको कैसे मालूम हुआ कि आपको अल्लाह ताला ने माफ़ कर दिया है? उनके चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। ये मुस्कुराहट बारिश से बाद के धूप जैसी थी, निखरी, ताज़ा और चमकदार। वो बोले, इंसान का दिल अल्लाह का मरकज़ होता है। अल्लाह आपके दिल में रहता है। ये जब आपसे नाराज़ होता है तो आपका दिल भारी हो जाता है। आपको यूं महसूस होता है आपके सीने पर जैसे कोई भारी पत्थर रख दिया गया हो, और आप इस पत्थर के बोझ तले दब रहे हैं। आपके अंदर जब तक ये कैफियत रहे, आप जान लें अल्लाह आपसे नाराज़ है। लेकिन आपसे अल्लाह ताला जो ही राज़ी होता है, आपके दिल का बोझ ख़त्म हो जाता है। आपको महसूस होता है आपके सीने का पत्थर उठा लिया गया है, और आप अंदर से हल्का फुल्का महसूस करने लगते हैं। और मैंने अपने सीने का बोझ उतरता हुआ महसूस किया। वो रुके और लंबा सांस लिया। इनका सांस ठंडी चाय के तवील घूंट जैसा था। वो बोले, मैं सजदे से उठा। मैंने बीवी से पूछा, क्या घर में कोई ऐसी चीज़ बाकी है जिसे बेचकर चंद 1000 रुपये मिल सकें? उसने मुझे अजीब नज़रों से देखा। इसकी निगाहों में तासुफ था। वो ठीक सोच रही थी, क्योंकि मैं पिछले 6 माह में घर की हर कीमती चीज़ बेच चुका था। मेरी बीवी ने चुपचाप हाथ से सोने की चूड़ियाँ उतारी और मेरे हवाले कर दी। मैं बाज़ार गया और मैंने वो चूड़ियाँ 22,000 रुपये में बेच दी। मैंने उसमें से 3,000 रुपये खैरात कर दिए और 19,000 रुपये लेकर सूतर मंडी चला गया। मंडी में इस दिन मंदी चल रही थी। मैंने 3 लाख रुपए का धागा खरीद लिया। मैंने 18,000 रुपया बयाना दिया और बाकी रकम के लिए 3 दिन की मोहलत ली। 1,000 रुपये का खाना लिया और घर आ गया। मैं 15 साल से कारोबार कर रहा था। मैं हर सौदे के बाद परेशान होता था। मेरे दिल में नुकसान की फांस सी फंसी रहती थी। लेकिन ये मेरी ज़िंदगी का पहला सौदा था जिसके बाद मेरे अंदर शक या अंदेशे के सांप ने फन नहीं फैलाया था, क्योंकि मुझे यकीन था ये सौदा मुझे दोबारा कदमों पर खड़ा कर देगा। मैंने खाना अपने बच्चों के सामने रखा तो इनके आंसू निकल आए। इन्हें 3 दिन बाद खाना नसीब हुआ था। हम लोग इत्मीनान से सो गए।
اگلے دن اٹھے تو حقیقتاً ایک نیا دن تھا۔ میرا مال گودام میں پڑا پڑا مہنگا ہو چکا تھا۔ مجھے اسی دکاندار نے 25,000 روپے منافع کی پیشکش کر دی، مگر میں نے انکار کر دیا۔ شام تک منافع ₹1,00,000 کا ہو گیا اور اگلے دن 1.5 روپے۔ آپ ذرا تصور کرو، میں نے صرف 18,000 روپے بیانہ دیا تھا اور مجھے اس پر 1.5 روپے فائدہ ہو رہا تھا۔ میں نے مال بیچ دیا، 10,000 روپے خیرات کی، 2,000 کا کھانا لیا، گھر پہنچا اور اگلے دن 5,00,000 روپے کا تیار کپڑا خرید لیا۔ میں نے 1,00,000 روپے ایڈوانس دیے اور باقی ادائیگی کے لیے 3 دن کی مہلت لے لی۔ تم یقین کرو گے مجھے اس سودے میں 2.5 روپے بچ گئے، مگر یہ منافع اصل منافع نہیں تھا۔ میرا اصل منافع ایک کانٹریکٹ تھا۔ مجھ سے اگلے دن جینز بنانے والی ایک فیکٹری نے سپلائی کے لیے کانٹریکٹ کر لیا۔ اس کمپنی کو امریکہ سے جینز کا بہت بڑا ٹھیکہ ملا تھا۔ میں نے 6 ماہ تک انہیں روزانہ کپڑا سپلائی کرنا تھا۔ وہ مجھے ایڈوانس رقم دیتے تھے اور میں انہیں کپڑا سپلائی کر دیتا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے کرم کیا اور میں 1 مہینے میں اپنے قدموں پر کھڑا ہو گیا۔ میں نے قرضے بھی ادا کرنا شروع کر دیے، میں نے اپنی بیوی کی چوڑیاں بھی واپس کر دی اور میں زندگی میں پوری طرح بحال بھی ہو گیا۔ اور آج وہ رکے، لمبا سانس لیا اور بولے، میں آج فیصل آباد کا بڑا صنعت کار ہوں۔ وہ خاموش ہو گئے۔ ہمارے درمیان خاموشی کے کئی دور چپ چاپ گزر گئے اور وہ اس دوران ہاتھ ملتے رہے، آسمان کی طرف دیکھ کر اللہ کا شکر ادا کرتے رہے اور اپنی گیلی آنکھیں صاف کرتے رہے۔ وہ ایک دلچسپ کردار تھے۔ وہ جوانی میں لک سے کک پتی ہوئے، محل سے فٹ پاتھ پر آئے اور دفتر کی ہر چیز بک گئی اور نوبت فاقوں تک آ گئی، مگر انہوں نے پھر 18,000 روپے سے دوبارہ سٹارٹ لیا اور وہ ملک کے بڑے کاروباری بن گئے۔ میں ان سے وہ فارمولا معلوم کرنا چاہتا تھا جس نے انہیں 18,000 سے 18 کروڑ اور پھر 18 ارب تک پہنچا دیا۔ مجھے انہوں نے یہ کہانی سنا دی۔ میں اب وہ راز جاننا چاہتا تھا، مگر ان پر رکت طاری تھی۔ وہ آنکھیں صاف کرتے تھے، ہاتھ ملتے تھے اور لمبے لمبے سانس لیتے تھے۔ وہ بڑی دیر تک اس کیفیت میں رہے، پھر اچانک سر اٹھا کر بولے، میں بھی دراصل اپنے برے وقت میں وہی غلطی کر رہا تھا جو دنیا کے زیادہ تر لوگ کرتے ہیں۔ میں اپنے دوستوں، عزیزوں، رشتہ داروں، جاننے والوں سب کے پاس جاتا تھا۔ میں ان سے مدد مانگتا تھا۔ میرے کچھ دوستوں نے میری مدد بھی کی، مگر برے وقت میں ہر مدد برائی ثابت ہوتی ہے۔ میرا وہ سرمایہ بھی ڈوب گیا، یہاں تک کہ میرے جاننے والوں نے مجھ سے منہ موڑ لیا۔ یہ مجھے دیکھ کر راستہ بدل لیتے تھے یا پھر مجھے پہچاننے سے انکار کر دیتے تھے۔ میں ان کے رویے پر کڑتا تھا، مگر میں پھر ایک دن قدرت کے راز تک پہنچ گیا۔ میں اپنا مسئلہ سمجھ گیا۔ مجھے محسوس ہوا یہ مصیبت اللہ کی طرف سے بھیجی گئی ہے، پر میں جب اس کے حل کے لیے لوگوں کے پاس جاتا ہوں تو اللہ تعالیٰ مائنڈ کر جاتا ہے۔ یہ کہتا ہے، یہ کس قدر بے وقوف انسان ہے، یہ آج بھی میرے پاس آنے کی بجائے، یہ مجھ سے مدد مانگنے کی بجائے لوگوں کے دروازے پر جاتا ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ میری سختی میں اضافہ کر دیتا ہے۔ مجھے معلوم ہوا میں جب تک اللہ کے سامنے نہیں گڑ گڑاؤں گا، جب تک اس سے مدد نہیں مانگوں گا، میری سختی ختم نہیں ہوگی۔ چنانچہ میں نے وضو کیا، اللہ کے در پر ماتھا ٹیک دیا اور اللہ تعالیٰ نے میرے سر سے مصیبتوں کی دھوپ ہٹا دی۔ اس نے میرے راستے کھول دیے۔ حاجی صاحب نے لمبی آہ بھری اور بولے، آپ مصیبت میں جب بھی کسی انسان کی طرف دیکھتے ہیں تو اللہ مائنڈ کر جاتا ہے اور آپ کی مصیبت میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ لہذا میری نصیحت پلے سے باندھ دو، برے وقت میں کبھی کسی انسان کے دروازے پر دستک نہ دو، صرف اور صرف اللہ سے رجوع کرو، تمہاری مصیبت ختم ہو جائے گی۔ یہ قدرت کا بڑا راز تھا اور اللہ تعالیٰ نے مجھ پر کرم کیا اور یہ راز مجھ پر کھول دیا۔